अभी मैंने आपको कहा कि कुछ तो भय में लोग संप्रदाय जातियों को बदल देते हैं और कुछ लोग डर के मारे। तो आप बता दो आप कौन हो? अरे शेर कौन होता है? जंगल का राजा होता है ना। और शेर को किससे भय होता है? अरे आप शेर है, शेर। शेर को किसी से डर नहीं होता। बता दो उन मुल्लों को, पाकिस्तानियों को, ईसाइयों को कि हम डरते नहीं अणुबम्बों से, विस्फोटक जलपोतों से। हम डरते हैं ताशकंद शिमला जैसे समझौतों से। सियार भेड़िए से डर सकती सिंगों की औलाद नहीं। भरतवंश के इस पानी की है तुमको पहचान नहीं। आइटम बम बना करके तुम किस्मत पर फूल गए। 65, 71 और 99 के युद्धों को शायद भूल गए। तुम याद करो अब्दुल हमीद ने पैटर्न टैंक जला डाला, हिंदुस्तानी नेटो ने अमरीकी जेट जला डाला। तुम याद करो गाजी का बेड़ा झटके में ही डुबा दिया। ढाका के जनरल नियाजी को दूध छठी का पिला दिया। तुम याद करो 90,000 उन बंदी पाक जवानों को। तुम याद करो शिमला समझौता, इंदिरा के एहसानों को। पाकिस्तान ये कान खोल कर सुन ले कि अब की जंग छिड़ी तो सुन ले। नाम निशान नहीं होगा, कश्मीर तो होगा लेकिन डर हो गया खड़ा तो त्राहि त्राहि मच जाएगी। पाकिस्तान के हर कोने में महाप्रलय आ जाएगी। क्या होगा अंजाम तुम्हें इसका अनुमान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा। ये आवाज, ये एटम बम पर हिम्मत कौन दिखाएगा? इन्हें चलाने को क्या बोले बाप तुम्हारा आएगा। अब की चिंता मत कर, चेहरे का खोल बदल देंगे। इतिहास की क्या हस्ती है, पूरा भूगोल बदल देंगे। धारा हर मोड़ बदल कर लाहौर से गुजरेगी गंगा। इस्लामाबाद की छाती पर लहराएगा भारत का झंडा। रावलपिंडी और कराची तक सब कुछ गारत हो जाएगा। सिंधु नदी के आर पार पूरा भारत हो जाएगा। फिर सदियों सदियों तक जिन्ना जैसा शैतान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन, कश्मीर तो होगा लेकिन अगर आप ऐसा ही बोलते हैं तो एक दिन मैं सच कहती हूँ कि पाकिस्तान का नाम और निशान नहीं रहेगा। इसलिए मेरे देश के बंधुओं, मेरे देश के भाइयों, खड़े हो जाइए। अब खड़े होने का वक्त है। अरे क्या भूल गए कि आपके छिंदवाड़ा पे माता जगदम्बा के ऊपर मांस के टुकड़े फेंके गए और आप चुपचाप बैठे रहे? आपको चुप नहीं बैठना है, आपको तो उनसे टक्कर लेना है कि अरे तुम अगर मुझे ईंट से, तुम अगर पत्थर से मारोगे तो तुम्हारा जवाब मैं लोहे से दूंगा। और हम लोहे हैं, सिंहों की औलाद किसी से डरती नहीं है। इसलिए आज आपको खड़े होने का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस देश के कूचे कूचे में अफलास आवारा फिरता हो, जो धरती भूख उगलती हो, दुख दर्द फलक से गिरता हो, जहां भूखे नंगे बच्चे भी आहों पे पाले जाते हो, जहां सच्चाई के मुजरिम भी जिंदान में डाले जाते हो, जहां मजबूरों के खून से अपने पाप भी धोए जाते हो, उस देश की मट्टी बरसों से ये दुख जिगर पे सहती है। उस देश की एक कमसिन लड़की देखो तो हमें क्या कहती है। मैं आज अपने सिले हुए लब खोलने की जसारत कभी ना करता। मैं अपने अंदर उठने वाले अल्फाज के मद्दोजर को ही खामोश कर देता। मैं अपने ज़हन की दीवारों पर उभरने वाली तस्वीर को ही मिटा देता। मैं अपने पर्दाए समात को ही तारीक कर देता। मगर मैं ऐसा नहीं करूंगा, क्योंकि हल्का गैरां से उठने वाली कुछ धीमी धीमी बेमानी सरगोश ने मेरे जहन को, मेरी सोच को, मेरी जुबान को, मेरे अफ्कार को, मेरे नजरियात को, मेरे एहसासात को, मेरे जज्बात को, मेरे मुशाहिदात को, मेरे तजुर्बात को और सबसे बढ़कर मेरे अल्फाज को जिला बख्शी। और मैं अपने तखय्युलात को दम तोड़ते हुए नहीं देख सकता। अरे सवाल मेरी जात की होती तो मैं माफ कर देता, लेकिन यहां बात है मेरे वतन अजीज की इज्जत और उसकी तौकीर का। सवाल सारे गुलिस्तान की इज्जत का है, नहीं सवाल फकत मेरे आशियाने का। यह जब रस्म चली है, मेरे रकीब आज सूरज को चराग दिखाने चले हैं, हवाओं के रस्ते में दिए जलाने चले हैं, कागज की नाव को सदा बहाने चले हैं, कागज के दस्तानों से कोले उठाने चले हैं, समंदर को दरिया में गिराने चले हैं, फूलों से उनकी खुशबू चुराने चले हैं, और कहां हिंदुस्तान को पाकिस्तान से मिलाने चले हैं। और दिल तो करता है मातम करूं तेरी तकरीर का, फिर ख्याल आता है बच्ची है परेशान होगी। अरे अल्फाज के दाव पेच मुझे भी आते हैं, काफी और अदीफ की माला पे रोना मैं भी जानता हूं, जुमलों फिक्रों की संगजनी में मैं भी माहिर हूं। मैं अगर चाहूं तो काफी और अदीफ के दुल्हन बनाकर उसके माथे पर अल्फाज की बिदिया सजा दूं, उसके पांव में खूबसूरत जुमलों की पायल पहना दूं। मगर नहीं, सच्चाई और हकीकत की अपनी एक जुबान होती है, और ये वही लोग समझ सकते हैं जो कुल शऊर रखते हैं और फहम फिरासत के मालिक हैं। और अपनी तो ये फितरत है कि हमेशा दिन को दिन और रात को रात कहा है, सच को सच और झूठ को झूठ कहा है। हम तो मुद्दत से ही हक गोई के मुजरिम हैं हुजूर, हम पे
نظام بڑی دیر کے بعد آیا ہے. ارے 712 میں ہندوستان سے ایک بہن کی پکار آئی تھی تو محمد بن قاسم حجاز اٹھ کر یہاں گیا تھا. آج اسی ہندوستان سے پھر ایک کم سن ناسمجھ و نادان آواز بلند ہوئی ہے, لیکن معاملہ کوئی اور ہے. ارے جس معاشرے میں عورت کا راج ہو وہاں للکارنے کے لیے عورت کا استعمال کیا جاتا ہے, اور اس کی کا جواب دینے کے لیے پتھر ہمارے پاس موجود ہیں, لیکن ہم بچوں کی بات کا برا نہیں مانتے. ہم یہ جانتے ہیں کیونکہ پورے ہندوستان میں کوئی ایسا مرد نہیں تھا جو فن تقریر میں ہمارا مقابلہ کر سکتا, اس لیے کہ بچی سے انتہا پسند لکھی لکھائی تقریر کروا دی گئی. ورنہ ایک 13 سال کی لڑکی یہ کیا جانے کہ شملہ معاہدہ کیا ہے, یہ تاشکند میں کیا لکھا ہوا ہے. ارے یہ نہیں جانتی کہ 1965 میں جو صبح کا ناشتہ لاہور کرنے چلے تھے وہ زندگی بھر کا کھانا بھول گئے. ارے آواز بھی آج ان کی سنائی نہیں دیتی. چنگیز کے لہجے میں جو کل بول رہے تھے, شیر کا مطلب اپنے گیدڑوں سے پوچھو جو 1999 میں کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کے جسد خاکی کے ساتھ پھولوں کا گلدستہ اور خط بھی بھیجتے ہیں کہ یہ نام کہیں نہیں. واقعی میں ایک شیر تھا جو ہمارے درمیان گھس کر ہمیں مار گیا. ارے شیر کو شیر کہنے والی کیسے بھول گئی کہ ہر شیر کا ایک سوا سر ہوتا ہے. جسے شیر بولنا نہیں آتا وہ شیروں کے کچھار میں ہاتھ ڈالتی ہے. جسے نیٹو لفظ کا مطلب نہیں پتا, جو عام ٹینک اور پیٹرن ٹینک کا فرق نہیں جانتی, جو نہ جنرل نیازی کو جانتی ہے نہ ہمارے کسی شہید و غازی کو, آج وہ ہمیں کہتی ہے کہ کشمیر تو ہوگا پاکستان نہ ہوگا. تو ہماری فکر نہ کر, فضائے بدر بھی ہوگی, جذبہ ایمان بھی ہوگا, یاد رکھو کشمیر بھی ہوگا, دیکھنا پاکستان بھی ہوگا. اللہ رسول ہے ساتھ ہمارے, ساتھ اپنے قرآن بھی ہوگا, یاد رکھو کشمیر بھی ہوگا, دیکھنا پاکستان بھی ہوگا. کراچی, پنڈی, اسلام آباد, لاہور اور ملتان بھی ہوگا, یاد رکھو کشمیر بھی ہوگا, دیکھنا پاکستان بھی ہوگا. ارے کم سن لڑکی, تیرے ٹوینکل ٹوینکل لٹل سٹار کہنے کی عمر ہے اور تم ملکوں کو تار تار کرنے کی بات کرتی ہے. تیرے جیسے چند لوگ ہوتے ہیں جو ملک اور قوموں کو لڑوانے کا سبب بنتے ہیں. ارے عورت دیوار سے گر جائے تو اٹھ جاتی ہے, تیری طرح معیار سے گر جائے تو نہیں اٹھتی. جناح تم لوگوں کو اس لیے چبھتا ہے کہ اس نے ہندوستان کا سینہ چیر کر اس میں سے پاکستان نکال دیا. لگتا ہے یہ نچلے درجے کے الفاظ جنہیں تو تقریر سمجھتی ہے, یہ کرنے سے پہلے کسی بڑے سمجھدار سے مشورہ نہیں کیا. ارے اگر کسی سے پوچھ لیتی تو کوئی تجھے یہ تقریر نہ کرنے دیتا, کیونکہ وہ ہماری تاریخ جانتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ ہم نے 1000 سال تک تم پر حکمرانی کی ہے, ہم نے بحر ظلمات میں گھوڑے دوڑائے ہیں, ہم نے دریاؤں کے سینے چاک کیے ہیں, ہم نے سمندروں کو سواری پر مجبور کیا ہے, ہم نے صحراؤں کو اپنے تابع کیا ہے. ہوتا ہے نہا گرد میں صحرا میرے ہوتے, گھستا ہے جبھی خاک پہ دریا میرے آگے. ارے تیرے ملک کے دریاؤں کا پانی اور تیرے ملک کی عورتوں کی جوانی ہمارے ہی ملک کی طرف بھاگتے ہیں. لیکن اب بہت ہو چکا, اب بہت ہو چکا. یہ تیری پہلی غلطی تھی جو لڑکی سمجھ کے معاف کی جاتی ہے, اور الفاظ کا جواب الفاظ میں دیا جا رہا ہے. اگر آج کے بعد ایسی کوئی آواز بلند ہوئی تو آواز دبا دی جائے گی, وہ آنکھ نکال دی جائے گی, وہ ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. ہو بھی سکتا ہے ختم سارا لحاظ, اٹھ بھی سکتا ہے ہاتھ کے ساتھ. ویسے مجھے اس بات کی کوئی امید نہیں ہے, لیکن کوشش کرنا کہ پورے ہندوستان میں کوئی ایک مرد ڈھونڈو جو فن تقریر میں ہمارا مقابلہ کر سکے. ارے وقت اور جگہ تم بتانا, کوئی بھی پاکستانی چنو, وہاں حافظ عثمان بھی ہوگا, یاد رکھو کشمیر بھی ہوگا, دیکھنا پاکستان بھی ہوگا. تو کس قوم کو اٹھنے کے لیے کہہ رہی ہے جس کے اپنے پاؤں ہی نہیں ہے؟ ارے اس ملک سے اپنا وجود نہیں سنبھالا جاتا, وہ ہم پر کیا قبضہ کرے گا؟ آج ہماری فکر چھوڑ اور اپنی فکر کر. ارے وطن کی فکر کر ناداں, مصیبت آنے والی ہے, تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں, نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. اور انشاءاللہ تب بھی یاد رکھو کشمیر بھی ہوگا, دیکھنا پاکستان بھی ہوگا. قائد اعظم زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.